बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये ईमेल हैदराबाद से हमारी एक बहन ने भेजा है और बहन का सवाल ये है कि वो बहन जो है वो ग्रेजुएट इन मेडिसिन है। आई हैव पैशन ऑफ लर्निंग इल्म एंड कुरान एंड हदीस। माय पेरेंट्स वांटेड मी टू स्टडी पोस्ट ग्रेजुएट इन गायनेकोलॉजी सो दैट आई कैन सर्व द उम्मा। हाउ शुड आई प्रोसीड इन स्टडी? जबकि कायनात के इल्म को झुटलाना है और करने वाली ज़ात तो सिर्फ़ एक अल्लाह की है। फर्दर हाउ शुड आई गेन इल्म दीन? प्लीज़ हाईलाइट हाउ शुड आई स्टे अवे फ्रॉम सेइंग कुफ्र कलिमाज। जैसा कि ऊँट को ख़ारिश हुई थी फिर सारे ऊँट को ख़ारिश होंगी। जज़ाकल्लाहु खैरन। देखो, हमारी जिस बहन ने ये सवाल किया है, देखो मैं आपको बताता हूँ, एक्चुअल में जो अल्लाह के नबी की अहादीस है उनको समझना बहुत ज़रूरी है, और जब तक हम उनको समझेंगे नहीं तो फिर इसी तरीक़े से हमारे नौजवान जोश और जज्बात में आकर ये कहेंगे कि जब करने वाली ज़ात अल्लाह तबारक व तआला की है तो फिर हमको ये इल्म सीखने की क्या ज़रूरत है। ऐसा नहीं है। जब सब कुछ करने वाली ज़ात अल्लाह की है तो फिर हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बदर के मैदान में क्यों आए, उहद के मैदान में क्यों आए? खंदक जो है वो तो सबब है ना हिफाजत का। अरे भाई, अल्लाह ताला फरिश्तों को भी उतार कर मुसलमानों की हिफाजत करा सकते थे, फिर खंदक क्यों खोदी आपने? वो इसीलिए सबब के तौर पे। तो सबब जो है, चूँकि अगर कोई सबब का इनकार करेगा इसका मतलब उसने अल्लाह की ज़ात का इनकार किया, क्योंकि सबब को तो अल्लाह ने ही पैदा किया है। तो अल्लाह की ज़ात जो है उसने बीमारी निकाली है तो हमको इस बात का हुक्म दिया है कि हम यकीन और भरोसा तो इस पर रखें कि शिफा अल्लाह देंगे, लेकिन दवा को भी हम बतौर सबब के इस्तेमाल करेंगे। अगर हम उसका इनकार करते हैं तो मतलब ये है कि हम अल्लाह की फ़ितरत का इनकार कर रहे हैं। और ये अंबिया की सुन्नत है। अल्लाह के नबी की ज़िंदगी को अगर आप उठाकर देखोगी तो आपको मिलेगा कि ख़ुद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा को परहेज़ करने का हुक्म दिया, दवा इस्तेमाल करने का हुक्म दिया। क्यों? वो तो अल्लाह के नबी थे। हज़रत अली कर्रमल्लाहु वजहहु खैबर के मौके पर आपने पूछा अली कहाँ हैं? वो सबसे पीछे थे, क्योंकि उनकी आँखों में दर्द था, तकलीफ़ थी, पानी बह रहा था। वो आए सामने तो अल्लाह के नबी ने उन्होंने खजूर खाना शुरू की तो आपने फरमाया अली आँखों में तकलीफ़ है, खजूर खा रहे हो? उन्होंने कहा कि अय अल्लाह के नबी, उस आँख की तरफ से खा रहा हूँ जो सही सलामत है। तो अल्लाह के नबी ने ख़ुद अपने सहाबा को परहेज़ का हुक्म दिया। तो ये जो आपका पहला जुमला है, बिल्कुल ये बात बिल्कुल बरहक है। हर चीज़ का इल्म वो अल्लाह की ज़ात को है और अल्लाह तबारक व तआला ही कायनात के पूरे निज़ाम को चलाने वाले हैं। लेकिन अल्लाह ने कायनात का निज़ाम ही ऐसा बनाया है कि हम अल्लाह ताला के बनाए हुए निज़ाम के मुताबिक ज़िंदगी गुजारे, यकीन और भरोसा अल्लाह की ज़ात पर रखें। दूसरी बात जो आपने जो कहा है, दूसरा कलीमा, कि वो जो अल्लाह के नबी की हदीस है कि एक ऊँट को जब ख़ारिश हो गई थी तो आपने फरमाया कि पहले ऊँट को किसने ख़ारिश दी। तो इसका मतलब ये नहीं है, ये पूरी हदीस का मतलब ये नहीं है कि आपने ये नहीं फरमाया कि उनको जो है परहेज़ नहीं करना चाहिए, बल्कि आपने वो सहाबी जिन्होंने ये कहा उनके दिल में ये यकीन पैदा करने के लिए कि देखो बीमारी किसने पैदा की? अल्लाह ने पैदा की। परहेज़ तुम करो, वो तुम्हारी ज़िम्मेदारी है, लेकिन अपने दिल से ये यकीन मत निकालो कि बीमारी कहाँ से आई, अल्लाह की तरफ से आई। तो जैसे अल्लाह ने एक ऊँट को ख़ारिश दी है तो ये उनके दिल में अल्लाह का यकीन पैदा करने के लिए उनको, क्योंकि अल्लाह के नबी की ये सुन्नत आपको मिलेंगी कि आपने हर चीज़ को, सहाबा की हर चीज़ को लाकर दीन से इसलिए जोड़ा ताकि हर चीज़ के अंदर उनके दिल से ये यकीन ना निकले कि ये दुनिया के ज़रिए से हो रहा है, बल्कि ये यकीन फ़ौरन पैदा करने की कोशिश की कि यकीन दिल में आ जाए कि ये चीज़ अल्लाह की तरफ से है। बहुत सारे मौक़े हैं जिन मौक़ों पर, अभी जैसे मिसाल के तौर पे खैबर के ही फ़तेह होने के बाद वो साहबा बाज़ार लगा के माल बेच रहे थे। एक साहबी आए, उन्होंने कहा मुझे इतना फ़ायदा हो गया, इतना प्रॉफिट हो गया, इतना नफ़ा हो गया। तो अल्लाह के नबी ने उनसे फरमाया कि तुमको दुनिया के नफ़े से भी बड़ा नफ़ा बताऊं? बोले हाँ बिल्कुल बताइए। तो आपने फरमाया कि दुनिया के तुम्हारे नफ़े से भी जो बड़ा नफ़ा है वो उनको जो है इशराक़ के नमाज की फ़जीलत बयान की या चाश्त के नमाज की। ये अल्लाह के नबी की सुन्नत है कि 2 रकात अगर तुम वो नमाज़ पढ़ लोगे, ये तुम्हारे सुबह से शाम तक के इतने दुनिया के प्रॉफिट से ज़्यादा वो नफ़े वाली चीज़ है। तो ये अल्लाह के नबी की
سنت رہی ہے، تو وہ سمجھانے کے لیے اب جیسے مثال کے طور پہ کورونا وائرس کا ہم اگزامپل لیتے ہیں۔ کورونا وائرس شروع کہاں سے ہوا؟ وہ ہوا چائنا سے۔ آپ کو پتہ ہے شروع میں نے خود یہ کہا تھا کہ چائنا کچھ ریسرچ کر رہا تھا اس لیے کورونا وائرس آیا، لیکن بعد میں نے پڑھا 3 مہینے کے بعد امریکہ، UK، فرانس، پوری دنیا کے جو بڑے بڑے سائنٹسٹ ہیں انہوں نے 3 مہینے تک لگاتار ریسرچ کیا اور اس کے بعد یہ کہا کہ یہ بات غلط ہے کہ چائنا لیبارٹری میں کوئی وائرس تیار کر رہا تھا، یہ قدرتی ہے، نیچرل ہے، فطری ہے۔ ان لوگوں نے جب اس کا اعلان کر دیا تو یہ بات کلیئر ہو گئی کہ وائرس کا پیدا کرنے والا کون؟ ایک اللہ کی ذات۔ پیدا کہاں کیا؟ چائنا میں، لیکن پھیلا کہاں پہ؟ پوری دنیا کے اندر۔ وہ تو پیدا کس نے کیا؟ اللہ کی ذات نے پیدا کیا، دنیا کی طاقتوں کو جھکایا اللہ نے اس کے ذریعے سے۔ تو یہ یقین ہمارے دل کے اندر ہونا چاہیے۔ پرہیز ہم کریں گے، اب اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ کورونا وائرس آ گیا تو اب ہم پرہیز نہیں کریں گے، نہیں، جو ہوگا اللہ سے ہی ہوگا، اب ہم تو پرہیز نہیں کریں گے اور یہ نہیں، اس کا بھی ہمارے نبی نے ہم کو حکم دیا، پرہیز کرو، تو ہم پرہیز بھی کر رہے ہیں کہ کورونا پیشنٹ سے دور رہو، ماسک یوز کرو۔ ابھی دیکھو یہ میں ماسک اپنے ساتھ میں ہی رکھتا ہوں، ماسک استعمال کرو، ہینڈ سینیٹائزر ہمارے آفس کے باہر لگا ہوا ہے، ہر آنے جانے والے کے بھی لیے ہم نے اس کو فری کر دیا۔ جو پرہیز ہے وہ ہم کر رہے ہیں، لیکن یقین دل میں یہی ہے کہ یہ وائرس اللہ نے پیدا کر کے بڑی بڑی دنیا کی سپر پاور طاقتوں کی کمر اللہ نے جھکا دی، ان کو اپنی اوقات بتا دی۔ جن ملکوں کو یہ لگتا تھا کہ اب ہماری لڑائی ہوں گی تو وہ ایلین سے ہی ہوں گی، جیسے ہالی ووڈ کے اندر فلمیں بنتی ہے نا، انہوں نے ایسی فلمیں، اب تو ہم کو انسانوں سے کوئی خطرہ ہی نہیں ہے، بولے ہم تو گنتے ہی نہیں دنیا کی طاقتوں کو، اب ہماری اگر کوئی لڑائی ہوں گی تو وہ اسٹار وار اور کیا کیا کہتے ہیں اس کو، ایونجرز، ایسے سب انہوں نے من گھڑت بنا دیے تھے دل سے، جن کو دیکھ کر لوگوں کو بھی لگتا تھا کہ واقعی میں بھی اب کچھ ہوگا تو دوسرے پلانٹ کے جو ایلینس ہیں انہی کے ساتھ میں ہوں گا۔ تو اس کے لیے یقین اور بھروسہ اللہ کی ذات پر، اللہ انسان کو اس کی اوقات کبھی کبھی بتا دیتے ہیں۔ تو یہ جو 2 باتیں آپ نے لکھی ہے، بالکل کائنات کا جو علم ہے، کائنات جو کچھ بھی ہے یہ بے بس ہے اللہ کی طاقت کے سامنے۔ اور دوسری جو چیز آپ نے لکھی کہ ایک اونٹ کو خارش ہوئی تھی، کس کی وجہ سے؟ اللہ کی وجہ سے، اس کو تو اللہ نے ہی خارج دی تھی۔ تو یقین ہمارے دل میں اللہ کا ہی ہونا چاہیے کہ چائنا میں وائرس آیا، کہاں سے آیا، کس نے پیدا کیا؟ ووہان کا جو وہاں کا مارکیٹ ہے وہاں پہ جو آیا سب سے پہلے اللہ کی طرف سے آیا۔ تو یقین اور بھروسہ ہمارا اللہ کی ذات پہ ہو، لیکن ہم میڈیکل کا علم بھی سیکھیں گے، آپ کو پوسٹ گریجویشن بھی کرنا چاہیے، لوگوں کا علاج بھی کرنا چاہیے، پرہیز بھی کرنا چاہیے، کیونکہ نیچرل اور فطری چیزیں ہیں اس پر بھی ہم عمل کریں گے، لیکن یقین اور بھروسہ اللہ کا۔ اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔